बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। देखिए, अब पाकिस्तानी मेंटली तौर पर तैयार हो जाएं, क्योंकि पाकिस्तान अब अनकरीब इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है। और इस सूरत हाल में वो छुपन छुपाई वाला जो खेल है वो अब ख़त्म हो जाना चाहिए, क्योंकि अब चीज़ें बड़ी ओपन हो गई हैं और पाकिस्तान इसराइल को बैकडोर चैनल से मामलात काफ़ी देर से जा रहे थे। यानी बाजवा भी चाह रहा था कि वो इसराइल को तस्लीम करे। अब ओपनली पाकिस्तान की जो प्रोडक्ट्स हैं वो इसराइल के बाज़ारों में बिक रही हैं। ये किस तरह ये हुआ, कैसे और क्या सूरत हाल है? देखिए, पाकिस्तान के जो मेवा जात है, ये आप मनाजिर देख सकते हैं, खजूरें हैं, मसाले हैं, वो इस वक्त इसराइल की मार्केट में बिक रही हैं। ये इसराइल किस तरह पहुंची और इनको ले जाने वाले कौन थे? अब असल में इसको आप ज़रा समझ लीजिए कि पाकिस्तान में बसने वाले एक यहूदी जिनका नाम फिशल बिन खल्द है, ये बेसिकली पाकिस्तान के अंदर प्रमोट कर रहे हैं इसराइल के साथ रिलेशंस को। ये असल में काम भी करते हैं इसका, लिहाजा इन्होंने पूरी कोशिश की। ये इसराइल का दौरा कर चुके हैं, इसराइल के सदर से इनकी मुलाकात हुई है और वहाँ पर डेलीगेट ये काफ़ी ओपनली कह रहे हैं कि जो इसराइल को तस्लीम करना चाहिए। और पाकिस्तान और इसराइल के जो ताल्लुकात हैं, ये असल में उसको इन्होंने काफ़ी हद तक प्रमोट किया। और ये इसराइल का दौरा भी कर चुके हैं और वहाँ पर जाकर उन्होंने क्लियरली कहा कि असल में अब हमें इसराइल को तस्लीम करना चाहिए। यानी ये काफ़ी वक्त से ये काम कर रहे हैं। अभी इसराइल की जो प्रोडक्ट हैं वो पाकिस्तान आएंगी या नहीं आएंगी ये तो बात की बात है, लेकिन पाकिस्तान की प्रोडक्ट इसराइल जाना शुरू हो गई हैं। ये गई कैसे हैं? अब असल में जो कोशर फूड यहूदी मज़हब के अकायद के मुताबिक तैयार किया जाता है, जिस तरह मुसलमान हलाल फूड खाते हैं और कहते हैं हम उस पर बिलीव करते हैं, ये असल में फिशल बिन खालिद जो काम करते हैं वो इसी तरह करते हैं। ये कोशर फूड इंडस्ट्री से इनका ताल्लुक है, ये एक्सपोर्ट करते हैं। और इन्होंने पाकिस्तान या जर्मनी या पूरी दुनिया के अंदर जो एक बेड़ा उठाया हुआ है कि यहाँ से हमने एक्सपोर्ट करना है, ये इसी तरह इन्होंने पाकिस्तान की प्रोडक्ट्स जो हैं वो इसराइल पहुंचाई। यानी उसका एक तरीका कार होता है कि आप जर्मनी से लेकर दुबई से लेकर दीगर जगहों से जो ताजिर हजरात हैं वहाँ पर चूंकि बहुत बड़ी तादाद में आते हैं तो उनके थ्रू ये एक्सपोर्ट करते हैं। बहरहाल ये एक बड़ा मुश्किल काम था, लेकिन इन्होंने किसी ना किसी तरह करके इसराइल में अपनी पूरी एक्सपोर्ट की और वहाँ अब हमारी प्रोडक्ट्स ओपनली बिक रही हैं। पहले ये होता था कि पाकिस्तान की प्रोडक्ट खास तौर पर जो पिंक नमक था, जो सॉल्ट था हमारा, वो बिकता था और वो दीगर जगहों से जाता था और इसी तरह हो रहा है। अब ओपनली ये काम हो रहा है। असल में इन्होंने एक क्लेम किया कि इनकी जो वालदा है वो यहूदी हैं और इसीलिए उनका ताल्लुक है। कहते हैं कि मैं जब 9 साल का था तो मेरी वालदा का इंतकाल हो गया, लेकिन वो यहूदी अकायद पर बिलीव करती थी। लेकिन इनके भाइयों ने इस बात को डिनाई किया। अब इनके भाई ने एक एफिडेविट दिया जो आपकी स्क्रीन पर चल रहा है। इसके मुताबिक उन्होंने कहा है कि हमारा जो भाई फिशल बिन खल्द ये क्लेम करता है कि हमारी माँ यहूदी थी, ये बिल्कुल एक झूठ है, एक फ्रॉड है। किसी तरह का ऐसा कोई नहीं, हम डिनाई करते हैं इस बात को, क्योंकि हमारी वालदा एक मुसलमान थी और ये कहता है कि हमारी वालदा यहूदी अकायद पर बिलीव करती थी। ये कम्प्लीटली एक झूठ है। अब इस सूरत हाल में जो प्रोडक्ट्स हैं वो इसराइल जाना शुरू हो चुकी हैं। देखिए, ये एक शुरुआत है। अगर कोई ये समझ रहा है कि जी ये इनका ज़ाती तौर पर अमल है और उसके बाद ये मामला नहीं होगा, बिल्कुल ऐसा नहीं है। देखिए, आप याद कीजिए अनीला अली जो डेलीगेशन लेकर गई थी इसराइल, आप जानते हैं सब, और हकीकत टीवी ने फिर अनीला अली का इंटरव्यू भी किया था और आप सबको बताया था। उसके बाद फिर अहमद कुरैशी वो गए थे, वो भी इसराइल का दौरा करके आए थे। और अहमद कुरैशी का जब हकीकत टीवी ने इंटरव्यू किया तो उन्होंने बताया कि क्या सूरत हाल थी, क्या मामला था। वो कंप्लीटली सारी चीज़ें आप सब जानते हैं कि क्या मामला हुआ। अब ये जो सूरत हाल है, देखिए इस वक्त जो स्टेट होती है, अगर आपने तस्लीम ना करना हो या कोई काम करना हो तो फिर ये प्रोडक्ट्स पाकिस्तान से जा नहीं सकती। ये आप जो मर्जी कर लें, फिर वो मामला होता है। यानी जब आपने कोई काम नहीं करना होता तो ये मामला होता है। अब आप करने जा रहे हैं अनकरीब इसराइल को तस्लीम। बहुत सारे मामला हो गए इमरान खान के दौर के अंदर। देखिए, ऑलरेडी मोहित पीरजादा ने बात कही थी कि मुझे यूएस के अंदर लोगों ने बताया कि बाजवा ने उनको कहा कि भाई हम तो इसराइल के साथ ताल्लुका चाहते हैं बड़े, और नाम सारा इमरान खान के ऊपर लग रहा था। इमरान खान ने तो क्लियरली कहा था कि भाई मैं तो इसराइल को तस्लीम तब तक नहीं करूंगा जब तक फ़लस्तीन का सोल्यूशन नहीं निकलता। सऊदी अरबियन करीब उनके भी ताल्लुकात बड़े अच्छे हो गए, यूएई ने पहले तस्लीम कर लिया है। देखिए, पाकिस्तान इसराइल को अब तस्लीम करेगा। अब आप ज़हन में रख लीजिएगा, अगर इमरान खान की हुकूमत आती है तो फिर ये मामला रुक जाएगा, लेकिन अगर किसी और की हुकूमत आती है तो अनकरीब आप एक ऐलान की जो आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल है कि यहाँ से प्रोडक्ट्स का जाना, क्योंकि ये ऑलरेडी क्लेम करते हैं
وہ کہتے ہیں جی یہ جناب کلیم کرتے ہیں جنہوں نے ایکسپورٹ کیا، وہ کہتے ہیں نہ تو اس میں فوج کا کوئی ہاتھ ہے نہ اس میں کوئی حکومت کا ہاتھ ہے، لیکن یہ سب پاکستان کا بچہ جانتا ہے کہ اگر ادارے نہ چاہیں تو کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا۔ یعنی آپ ایک بات بتا دیں، کیسے پاکستان سے کوئی وزٹ کرنے کے لیے جا سکتا ہے اسرائیل؟ اب یہاں پر جو صورتحال ہے وہ آپ اپنے آپ کو مینٹلی طور پر تیار رکھیں۔ دیکھیں اسرائیل کے جتنے تاجر ہیں، اسرائیل چاہتا ہے کہ پاکستان ان کو تسلیم کرے۔ وہ اب سے نہیں، ان کی جو ایگریکلچر ٹیکنالوجی ہے وہ دنیا کے اندر انہوں نے آلریڈی عمران خان کے دور کے اندر آفر کیا تھا کہ اگر آپ ہمیں تسلیم کرتے ہیں تو آپ کا جو قرض اور باقی سارے معاملات ہیں اس میں ہم بڑی معاونت کریں گے، آپ کو بڑا بھاری پیکیج دیں گے، آپ کو ایگریکلچر ٹیکنالوجی دیں گے، آپ کے لیے بہت سارے معاملات کریں گے، اب اس کو اوپن کریں۔ اب اس صورتحال میں عمران خان کا سٹانس جو مرضی ہو، یہ ابھی تک دو چیزوں میں جو رکاوٹ بنے تھے وہ عمران خان ہی تھے۔ نمبر 1 جو امریکہ کو اڈے دینے تھے، اس میں باجوہ کی پوری تیاری تھی کہ امریکہ کو ہم نے اڈے دینے، وہ سی این این کے آرٹیکل سے آپ کو کلیئر چیزیں واضح کہ انہوں نے آلریڈی کہہ دیا تھا کہ ہماری ڈیل ہو گئی ہے۔ نمبر 2 اسرائیل کا معاملہ، اس میں بھی باجوہ پوری طرح تیار تھے۔ عمران خان کا جو معاملہ، اصل میں پرابلم کیا ہے کہ ہم چپ چپ کر کام کرتے ہیں۔ اب دیکھیے اگر آپ نے تسلیم کرنا ہے تو آپ پھر قوم کو بتا دیں۔ یہ تمام چیزیں جو ہو رہی ہیں مارکیٹ سے آ رہی ہے، اسرائیل کے جو تاجر ہیں وہ اصل میں چاہ رہے ہیں کہ پاکستان تسلیم کر لے تاکہ ہم ڈائریکٹلی پاکستان آ سکے، وہاں سے پروڈکٹس لیں اور پھر وہ اسرائیل میں لے کر جائیں۔ پاکستان کے اندر بھی کئی لوگ جو ہیں وہ اسرائیل میں اپنی پروڈکٹس پہنچاتے ہیں، وہ تھرو دبئی پہنچاتے ہیں، وہ یورپ کے تھرو پہنچاتے ہیں، وہ سمے وہاں پر ان کے جو تاجر ہوتے ہیں ان کو وہ چیزیں دیتے ہیں، وہ آگے پھر اسرائیل کی مارکیٹ میں جاتی ہیں۔ اب ان صاحب نے جو کام کیا انہوں نے بھی یہی کام کیا ڈائریکٹلی، تو پاکستان کا تو آپ ایل سی نہیں آج کل کھل رہی، تو باقی آپ کیسے بینکنگ سے تو آپ ایک روپیہ بھی وہاں پر ایک ڈالر بھی نہیں بھیج سکتے، تو چیزیں کیسے؟ تو اس کا طریقہ کار یہی ہوتا ہے کہ آپ تھرڈ کنٹری کوئی بھی ہوتی ہے، چاہے وہ دبئی ہو، انہوں نے چونکہ تعلقات بحال کر لیے، یا آپ یورپ ہو یا کوئی اور ملک ہو، تو وہاں سے آپ چیزیں ایکسپورٹ کر کے بھیجتے ہیں۔ دیکھیں وہ دن آپ ایک بات ذہن میں رکھیے گا، اس بات پہ شاید بہت سارے لوگوں کو بھی ہضم نہ کر پائیں، لیکن حقیقت ٹی وی آپ کو کلیئرلی بتا رہا ہے، کیونکہ یہ معاملہ طے ہو چکا ہے کہ آپ نے اسرائیل کو تسلیم کرنا انٹل کہ عمران خان آ جائے۔ یہ ذہن میں رکھیے، آپ کو ان قریب نظر آئے گا کہ اسرائیل کی پروڈکٹس پاکستان میں بکیں گی، یہ آپ کو نظر آئیں گی، اور پھر ادھر میڈیا پر جواز پیدا کیا جائے بڑی دیر سے ہم نے طے کر لیا، ہمارے مشرف دور میں بھی روابط تھے اور یہ تمام چیزیں تھی، اب کوئی کہتا رہے جی ہم نہیں کر سکتے، فلانا نہیں کر سکتے، یہ چیزیں طے ہو چکی ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی صورتحال ہے، آپ یہاں پر پروڈکٹس لے رہے ہیں، پھر نیکسٹ جو معاملہ ہے وہ اسرائیل کے تاجر پوری کوشش کرے کہ ہمارا پاکستان آنا جانا ہو، جب وہ آئیں گے تو پھر پاکستان کے اندر بھی یہ آوازیں اٹھیں گی کہ بھئی یہاں سے جانا ہے۔ تو یہ جو سلسلہ اس وقت چل رہا ہے وہ اصل میں مینٹلی طور پر لوگوں کو تیار کرنے کی طرف ایک معاملہ ہے کہ ہم نے اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے اور ہم وہ کرنے جا رہے ہیں۔ دیکھیے عمران خان کا سٹانس ڈیفرنٹ ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ فلسطین کا مسئلہ حل کر لیں تو پھر اس کے بعد ہم اسرائیل کو تسلیم کرنا یا جو بھی معاملہ، یعنی اس میں کیا ہے، فلسطینی یہ چاہتے ہیں۔ دیکھیے قائد اعظم کا سٹانس تھا کہ اسرائیل ایک ناجائز ریاست ہے، انہوں نے لینڈ چوری کیا ہے فلسطینیوں کا، تو ان کا حق ہی کوئی نہیں بنتا۔ لیکن عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی فلسطین کا مسئلہ حل ہو جائے، جو امت مسلمہ کے باقی سارے بھی کہتے ہیں کہ حل ہو جائے، تو پھر فلسطینی یہ چاہتے ہیں کہ اسرائیل یہاں سے نکلے، تو وہ تو ایک ناممکن سی چیز نظر آ رہی ہے، کیونکہ اسرائیل اس وقت پوری دنیا میں بہت زیادہ پاورفل ہو چکا ہے، لیکن بہت سارے ممالک آلریڈی ان سے بات چیت کر رہے ہیں اور وہ ایکسیپٹ کرنے جا رہے ہیں، اور فیوچر کے اندر اگر عمران خان کی حکومت نہیں آتی تو آپ اپنا ذہن بنا کر رکھیں کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے گا، اوپنلی کرے گا۔ حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔